बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन व सामीन, मोमिन मोमिनात, मुस्लिमीन मुस्लिमात, मैं आपका खिदमतगार मौलाना सैयद आसिफ रज़ा नक़वी आपकी खिदमत में हाजिर हूँ और आप मेरा यूट्यूब चैनल देख रहे हैं फ़ुक़नुस इस्लामिक टीवी। नाज़रीन, रजब मुरज्जब का मुक़द्दस महीना जारी सारी है और आप इससे इस्तिफ़ादा कर रहे होंगे। 27वीं रजब का दिन आपने कैसे गुजारना है, ये मैं बड़े अहम तरीन जिनका ज़्यादा ताक़ीद से वारिद हुआ है वो अमाल आपकी खिदमत में अर्ज़ करता हूँ। हर दिन और रात का अमल मैं वीडियो नहीं बना रहा, मुझे पता है कि जो इंसान अमल आसानी से कर सके वो वीडियो बनानी चाहिए और ताकि उससे लोग इस्तिफ़ादा करें। मकसद तो है कि लोग इस्तिफ़ादा करें, मकसद तो है कि पैगाम पहुँचे, मकसद तो है कि लोग वीडियो देखें और फिर उस पर अमल करें। ये हदफ और मकसद है हमारा फ़कत। तो 27वीं रजब उल मुरज्जब का दिन इंसान कैसे गुजारे, और ये दिन जो है वो रिवायात में आता है कि ईदों में से बहुत बड़ी ईद का दिन है। कौन सा? 27 रजब का दिन ईदों में से बहुत बड़ी ईद का दिन है। क्यों? इसलिए कि इसी दिन रसूल आज़म सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबऊस रिसालत हुए और इसी दिन जिब्राईल अहकाम रिसालत के साथ हुजूर पर नाजिल हुए और इसी दिन को आपने तबलीग का काम शुरू किया। और इसमें चंद अमाल, यानी आपकी तबलीग का पहला दिन कौन सा दिन ठहरेगा? वो 27 रजब का दिन होगा और ये ईद का दिन है। और इसमें क्या करना है जनाब? चंद अमाल पहले भी मैं बयान कर चुका हूँ। ये अमल 27वीं शब का मैं पहले बयान कर चुका हूँ। ये 27वें दिन का अमल है। फरमाते हैं कि सबसे पहले क्या करें? गुस्ल करें, क़ुर्बत अल्लाह की नियत से गुस्ल करें। और दूसरे नंबर पे क्या है? रोज़ा जो है वो 27 का रखना है। ये दिन साल भर में इन 4 दिनों में से एक दिन है कि जिनमें रोज़ा रखने की एक खास इम्तियाजी शान है। जैसा कि इस दिन का रोज़ा 70 साल के रोज़े का सवाब रखता है। 27वीं रजबुल मुरज्जब का जो रोज़ा रखता है उसका सवाब कितना है? 70 साल के रोज़े के बराबर सवाब उस शख्स को मिलता है कि जो 27वीं रजबुल मुरज्जब का रोज़ा रखता है। तीसरे नंबर पे कसरत से इस दिन दरूद पढ़ना है। इस दिन जो है वो कसरत से दरूद पढ़ना है, मोहम्मद व आले मोहम्मद पे दरूद पढ़ना है। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद, पूरा दरूद पढ़ना है, भर के दरूद पढ़ना है, बिल्कुल दुम कटा दरूद हरगिज़ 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 नहीं पढ़ना। हजरत रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और अमीरुल मोमिनीन अली इब्न अबी तालिब की ज़ियारत करना, यानी ज़ियारत वहाँ जो लोग करने जा सकते हैं जाएं, जो नहीं जा सकते तो यहाँ वो ज़ियारत पढ़ें, रसूलुल्लाह की ज़ियारत पढ़ें, अमीरुल मोमिनीन की ज़ियारत पढ़ें। ये अमल हो गया। 5वां अमल जो है वो जिक्र किया गया है कि रियान बिन जो है बिन असलत जो है वो रावी हैं इस बात के, और वो ये रिवायत करते हैं कि जब इमाम मोहम्मद तक़ी अलैहिस्सलाम बगदाद में थे तो आप 15-27 रजब का रोज़ा रखते थे। यानी ये बयान कर रहे हैं, रिवायत ये कह रही है कि इमाम तक़ी अलैहिस्सलाम क्या करते थे? 15 रजब का रोज़ा भी रखते थे और 27 रजब का रोज़ा भी रखते थे, और आपके मुतअल्लिक़ीन ही रोज़ा रखते थे, जो आपके से मुतल्लिक़ थे, जो आपके मानने वाले थे, जो आपके चाहने वाले थे, जो आपसे मोहब्बत करते थे, वो भी ये रोज़ा जो है रखते थे। 15 का रोज़ा यानी 15 रजब का रोज़ा और 27 का रोज़ा रखते थे। नीज़ हम लोग हजरत के साथ 12 रकत नमाज भी पढ़ते कि हर रकत में सूरह हमद के साथ कोई सा सूरा पढ़ा जाता। नमाज के बाद सूरह हमद, सूरह तौहीद, सूरह फलक और सूरह नास में से हर एक 4-4 मरतबा हम पढ़ते। ये एक अलग अमल है कि ये भी अगर इंसान कर लेता है 27वीं को, तो ये सारे अमल हैं। तकरीबन 5 अमल मैंने बताए हैं 27 वाले दिन कि आप ये अमल आसानी से कोई कर सकता है तो करे, अगर नहीं कर सकता मुस्तहब है, कोई बात नहीं, लेकिन अगर जो करेगा तो यकीनन इस दिन इस रोज़े का सवाब तो मैंने आप हज़रात की खिदमत में अर्ज़ कर दिया कि 70 साल के रोज़े का सवाब मिलता है
کہ جو یہ مستحبی روزہ رکھ لیتا ہے، لیکن اگر کسی کے ذمہ واجب روزے ہیں تو وہ اسی دن میں وہ واجب کی نیت سے رکھ لے تو انشاءاللہ ثواب بھی سارا حاصل ہو جائے گا اور آپ کا واجب روزہ بھی ایک جو ہے وہ کور ہو جائے گا۔ ایک نہیں بلکہ اس میں تو رجب المرجب میں جمعرات، جمعہ، ہفتہ، یہ 3 دن بھی روزے رکھنے چاہیے، 15 رجب کا روزہ رکھنا چاہیے، 27 رجب کا روزہ رکھنا چاہیے، 13 رجب کا روزہ رکھنا چاہیے۔ یہ جو یوم البید ہیں ان تینوں میں رکھنا چاہیے، 13، 14، 15، 13، 14، 15 یہ بھی روایات آئی ہیں، مختلف روایتیں میں ذکر کر رہا ہوں کہ جس کو جو عمل سوٹ کرتا ہے، جس کو جو عمل اس کو اپنے لیے بہتر لگتا ہے، آسان لگتا ہے، وہ کر سکتا ہے وہ کرے، چاہے ایک ہی عمل کیوں نہ کرے ضرور، تو انشاءاللہ تعالی اللہ تعالیٰ تمہارے کثیر ترین اعمال کو نہیں دیکھتا بلکہ وہ احسن عمل کو دیکھتا ہے، اور تم میں سے احسن عمل کرنے والا کون ہے بس وہ تمہارا خلوص بتائے گا۔ یہ خلوص اور اندر کی بات جو ہے اللہ اور بندے کے درمیان ہے، لوگوں کو کیا پتا کہ کون سا بندہ کیا ہے، لیکن خلوص اتنا ہونا چاہیے کہ اگر تھوڑا سا بھی عمل کر لو نا تو وہ خالق قبول و مقبول کر لے تو انشاءاللہ اس دنیا میں بھی کامیابی اور اس دنیا میں بھی کامیابی۔ اگر اس دنیا میں مال و دولت کے حوالے سے کسی کو کامیابی نہ بھی ملے تو انسان کی گزر اوقات ہو جائے گی، لیکن اس دنیا کی کامیابی بہت لازمی، بہت ضروری اور واجب ہے اور فرض ہے۔ ہر انسان یہاں جو کرے گا وہ وہاں کاٹے گا، یہاں بوئے گا وہاں کاٹے گا، اس لیے اپنی قبر کو کشادہ کریں اور اپنے اعمال اتنے زیادہ کریں، اتنے اچھے کریں، اتنے بہترین کریں، بس احکام الہی کے تحت اپنی زندگی کو گزاریں تو انشاءاللہ تعالی مرنے کے بعد بلکہ مرنے سے پہلے فرشتہ ملک الموت بھی تمہارے سامنے انتہائی خوبصورت انداز میں آئے گا اور تمہاری اجازت کے بغیر تمہاری روح قبض نہیں کرے گا، اور قبر میں بھی وہ فرشتے تمہیں اتاریں گے اور پھر تمہارا حساب و کتاب اتنا آسان ہو جائے گا اور تمہیں عالم برزخ میں اچھی جگہ پہ رکھا جائے گا۔ قیامت کے بعد تمہیں ہمیشہ کے لیے اعلیٰ ترین جنت دے دی جائے گی اور پھر تم بھی کئی لوگوں کی بخشش کا ذریعہ بن جاؤ گے۔ یہ عام بندے کی بات ہے، اولیاء کی بات تو بعد میں ہے، معصومین کی بات تو بعد میں ہے، ائمہ اور نبیوں کی بات تو بعد میں ہے، وہ ہستیاں تو بہت ہی اعلیٰ وارفہ ہیں، لیکن اگر عام بندہ بھی خالص ہو، مخلص ہو، اللہ کے دین کے ساتھ، خدا کے دین کے ساتھ، تو وہ عام بندہ بھی کئی بندوں کی بخشش کا ذریعہ بن جاتا ہے، بشرطے کہ اس کے عقائد درست ہو اور اس فروعات دین کو بجا لاتا ہو، حلال کھاتا ہو، حرام سے بچتا ہو، واجبات کو ادا کرتا ہو، محرمات سے بچتا ہو، مکروہات سے بچتا ہو اور مستحبات کو بھی بجا لاتا ہو، تو ایسا بندہ جب جاتا ہے تو دوسرے بندوں کے چھوٹی چھوٹی غلطیوں کو بھی معاف کروانے کے لائق بن جاتا ہے۔ اس لیے ضروری ہے دوستو کہ اللہ کی نافرمانی نہ کرنا، کبھی بھی خدا کی نافرمانی نہ کرنا، ورنہ جہنم کی آگ بڑی تیز ہے اور ہمارا جسم بڑا نرم ہے، برداشت نہیں ہو سکے گی۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔